बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ तो बाद लखां करोड़ां दरूदो सलाम नबी पाक दी बारगाह अक़दस। जो मौजू चल रहा है वो है गौसुल आज़म। गौसुल आज़म की तारीख पैदाइश जो है उसमें थोड़ा इख्तलाफ है। कुछ 471 कहते हैं, कुछ 2-3 साल आगे पीछे भी कहते हैं, और उम्र के बारे में कुछ 86 से लेके 92 साल तक आपकी बताते हैं। को कहता है 82, 86, 92, ये 3-4 रवायतें हैं। बहरहाल चलो, तो जब ये आपकी पैदाइश हुई है तो उस वक़्त तो अभी दीन इतना फैला नहीं था। आपकी ज़िम्मेदारी थी, आप गौस थे, वक़्त के मुजद्दिद थे, कुतुब अब्दाल थे। तो आप जब बगदाद में तलीम हासिल करने के लिए आए हैं ना, तो आपकी करामात तो हर आदमी बयान करता है, लेकिन मुश्किलात बहुत कम लोग हैं जो बयान करते हैं। आपने बहुत सारी मुश्किलात जो है वो बर्दाश्त करके तब जाके इल्म को मुकम्मल किया। आप कहते मैं इल्म हासिल करते करते मकाम कुतुबियत तक पहुंचा। आजकल कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं बस ऐसे बेड़ा पार हो जाता। मैं ये जो पीरों के पीर हैं उनके बारे में ये मैं कह रहा हूँ कि उनका फरमाना है कि मैं इल्म हासिल करते करते मुकाम कुतुबियत तक पहुंचा। तो आपने बहुत ज़्यादा मुश्किलें बर्दाश्त की, भूख प्यास बहुत बर्दाश्त की। आप कहते कई बार मैं कितने कितने दिन तक मैं भूखा प्यासा रहा हूँ, तो कोई सबब नहीं बनता था खाने पीने का। तो एक बार कहते हैं कि एक आदमी से मैं कभी कभार उधार लेता था, फिर दे देता था। तो उसके पास गया मैं, तो उसने भी कहा कि मेरे पास अभी गुंजाइश नहीं है। तो कहते कि यहाँ तक नौबत आ गई कि बेहोश होके गिर गए भूख की वजह से। यानी देखो, कुछ मुकाम पाने के लिए बहुत सारा कुर्बान भी करना पड़ता है, वक़्त भी कुर्बान, पैसे भी कुर्बान करने पड़ते, कभी कभी अपना नफ्स रूह जो है इसको भी कुर्बान करना पड़ता है, तब जाके अल्लाह की कुर्बत हासिल होती है। तो बड़ी बड़ी मुश्किलें भी इन्होंने बर्दाश्त की है, तब जाके ये मुकाम कुतुबियत पे पहुंचे। तो उनकी मैं चंद एक करामात भी बयान करूंगा। इल्मी लिहाज से कुछ उनकी इल्मी करामात भी हैं, कुछ उनकी उससे हट के भी आम दुनिया की भी करामात हैं। हर किस्म की आपकी करामात, क्योंकि गौस कहते ही उसको है जो हर फन मौला हो। पंजाबी में जैसे कहते हैं ना हर फन मौला, ऐसे बात होती है। आप छोटी उम्र थी तो बगदाद में अल्लाह पाक ने आपको बड़ी अजमत दी और बड़ा चर्चा और शोहरत हुई आपकी। तो आप के पास एक बहुत बड़ा आलम था, उसको बड़ा अपने इल्म पे बड़ा फख्र था। वो एक आयत है जिसमें कहते हैं कि अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल करने के लिए इंसान जब नफलों की कसरत करता है ना, तो अल्लाह पाक जब खुश होता है अपने बंदे पे, उसको अपना महबूब बना लेता है, तो फिर कहता है मैं उसके हाथ पांव जुबान आंख कान हो जाता हूँ। देखने में वो होते हैं, लेकिन पावर जो है वो मेरी इस्तेमाल होती है इन चीज़ों के लिए। फिर उसके लिए बैद या करीब दूर की ये मसाफतें ख़त्म हो जाती हैं। जैसे गौसुल आज़म सरकार ने फरमाया कि दुनिया के जो शहर अल्लाह पाक ने ये आबाद की है, ये मेरे लिए ऐसे ही है जैसे राई जो है ना वो हाथ पे रखी हो, सरसों का दाना जैसे हाथ पे होता है, इस तरह मेरे लिए सब अल्लाह पाक ने मुनकशफ फरमा दिए। तो वो इस आयत की 12 तफसीरें वो जानता था, तो उसको बड़ा फख्र था कि मैं 12 तफसीरें जानता हूँ। तो वह आपके पास आया, कहने लगा इस आयत की तफसीर करे। तो आपने एक ही कहने लगा मैं ये भी जानता हूँ। हालांकि गौसुल आज़म सरकार ये भी कह सकते कि अगर जानते हो तो फिर पूछने क्या आए, लेकिन आप तो जानने वाले थे ना कि अत्ता को फरासत अल मोमिनीन यंजुरू बिनूर अल्लाह, मोमन के दिल की फरासत से डरो कि वो अल्लाह के नूर से आपके दिल की बात को जान लेता है। तभी तो कहते हैं आलम की मजलिस में बैठो तो जुबान पे कंट्रोल रखो, आरफ की महफिल में बैठो तो दिल पे कंट्रोल रखो, क्योंकि वो दिल को भी जान जाएगा, दिल की बात को। तो आप करते करते 12 तफसीरें कर दी, तो वो कहता जा रहा था ये भी मैं जानता हूँ, ये मुझे पता, ये मुझे पता, और
جب 12 کے اوپر بھی گیا تو اس کو وہ سمجھتا تھا کہ 12 کے اوپر کیا ہوگا، چھوٹا سا بچہ، ابھی تھوڑی عمر ہے، سن بلوغت ہے، ابھی تو جوان ہے، میں نے پوری زندگی علم میں صرف کی ہے۔ تو جب 12 کر لی تو انہوں نے کہا اور 2-4 اور آپ نے کی ہے تو بے ہوش ہو کے گر گیا۔ آپ نے اس آیت کی 40 تفسیریں کی اور فرمایا کہ یہ 40 تفسیریں جو ہے اس کی ظاہر کی ہیں، 40 تفسیریں اس کے باطن کی بھی ہیں، کیونکہ قرآن پاک جو ہے یہ 7 معنی اس کے ظاہر کے، 7 باطن کے، اور ہر ظاہر کے بھی 2 ظاہر، ایک ظاہر ایک باطن، اور ہر باطن کا بھی ایک ظاہر اور ایک باطن ہے۔ ایسے یہ یعنی 14 تقریباً بن جاتا ہے۔ تو یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بارے میں عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ 2 ہستیاں تھیں، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ سلام اللہ علیہ۔ کہتے ہیں کہ یہ 2 ہستیاں تھیں جو یہ کہتی تھی کہ جو کچھ پوچھنا پوچھ لو، اسلونی ما شئتم، اسلونی ما شئتم، لوگوں آؤ جو کچھ پوچھنا پوچھ لو۔ کہتے کہ یہ نبی مصطفیٰ اور علی مرتضیٰ، ان کے علاوہ دوسرا آدمی یہ بات نہیں کر سکتا تھا، یعنی اتنی علم میں وسعت تھی، فصیح تھے، بلوغت اتنی ہیوی قسم کی تھی کہ یہ 2 ہستیاں تھیں۔ تو علی پاک تو کہتے ہیں کہ 2 باتوں کی مجھے حسرت رہی ہے کہ جتنا میں دے سکتا تھا میرے سے کسی نے مانگا نہیں، اور جتنا میرے پاس علم تھا وہ کوئی لے نہ سکا، یعنی سارا علم نہیں لے سکا۔ تو یہ بات ہے۔ تو غوث الاعظم سرکار اور بھی ایک بار 100 عالم جو ہے نا مل کے آ گیا، 10 سوالوں کی تیاری کر کے، کہنے لگے وہ ہلکا سا بچہ کیا جواب دے گا یار، 100 عالم آ گیا، 1000 سوال تھا۔ تو انہوں نے کہا کتنوں کا جواب دے لے گا یار، 1 کے 2 کے 4 کے 100 عالم آ گیا۔ نعوذ باللہ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ وہ کہتے تھے کہ نعوذ باللہ غوث الاعظم کی عزت میں فرق ڈالیں گے، عزت کم کریں گے، لیکن یہ تو اللہ کے ولی ہیں، نبی کے شہزادے ہیں، یہ آل بیت جو ہوئے آپ کی آل اولاد ہے، تو شہزادے ان کو کون، ان کی عزت کو کوئی نہیں گٹا سکتا۔ جن کا تذکرہ عرشوں پہ ہوتا ہے وہ زمین والے، فرش والے اس ذکر کو کیسے روک سکتے ہیں؟ تو 100 عالم آیا تو آپ نے ان کو بٹھا کے ممبر پہ کھڑے ہو کے ایسے ہاتھ پھیرا، تو سب کے دل میں جو سوال تھے سب ڈیلیٹ ہو گئے۔ آج کی زبان ہے کہ ڈیلیٹ ہو گئے، تو وہ اگر اس وقت کی زبان ہے تو وہ مسخ کہتے ہیں کہ مسخ ہو گئے۔ تو آپ نے کہا اٹھو بھائی کرو سوال، لیکن کسی کو کچھ یاد ہو تو کرے نا، سب بھول گئے۔ آپ نے پھر ایک آدمی کا نام لیا اور بتایا کہ تیرا یہ نام ہے، تیرے یہ 10 سوال تھے، ان کا یہ جواب ہے۔ دوسرے کو بھی اٹھایا، اس طرح 100 عالم کو آپ نے نام لے کے اٹھایا اور بتایا کہ تیرے سوال یہ تھے، ان کا جواب یہ ہے۔ تو پھر وہ دنگ رہ گئے۔ تو اس لیے آپ کی کرامات بہت وسیع ہے، محدود نہیں ہے۔ جب آپ نے کہہ دیا کہ میرا قدم جو ہے وہ ہر ولی کے کندھے پر ہے، تو پھر اس سے بڑھ کے کیا بات ہو؟ کوئی ولی جو ہے وہ کہہ سکتا ہے؟ یہ آواز جو آپ نے کہی تھی پوری دنیا میں ہر ولی جو پہاڑوں میں تھا، غاروں میں تھا، مسجد میں تھا، کوئی صحرا میں تھا، جہاں بھی تھا، سب کو یہ آواز پہنچی تھی، سب نے سر جھکا دیا تھا کہ امنا صدقنا یا غوث الاعظم، آپ کا قدم ہمارے کندھوں پہ نہیں، ہمارے چہرے پہ، ہمارے آنکھوں پر آپ کا قدم مبارک ہے، آپ کے قدمین ہماری آنکھوں پر بھی۔ سب نے یہ تسلیم کر لیا تھا۔ تو کرامات اور بھی ہے، میں وہ اگلے ایپیسوڈ میں بیان کروں گا قسط میں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو جلدی مل سکے۔ میرا ایڈریس ہے بابا اسلم ٹی وی، بس۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔